मेरे प्यारे भाइयों, जो हजरात खड़े हैं वो बैठ जाए। मेरे प्यारे भाइयों, तकलीफ और दावत वो क्या चीज है, क्या चीज है? तो बात यह है कि तकलीफ और दावत अपनी जिंदगी की जिम्मेदारियों को पूरा करना है आखिरत बनाने के लिए। ये तकलीफ, ये तबलीग कि अपनी जिंदगी की जिम्मेदारियों को पूरा करना, इसलिए कि आखिरत बनाने के लिए। यही तबलीग है कि अल्लाह ने हम पर क्या जिम्मेदारियां डाली है, उसको समझना, सीखना और फिर उसको आखिरत बनाने के लिए पूरा करना। नबियों की दावत और तकलीफ में आखिरत खास चीज है। वह अखलसना हम बिखार सचिन जिक्र अल्लाह जराम के बारे में ये फरमाया। आखिरत के बारे में हाँ, ये हजरात पूरी तरह यक्षु होते हैं, कुछ नहीं चाहते दुनिया से। फरमाया मेरे मिसाल तो ऐसी है कि कोई मुसाफिर जंगल में सफर कर रहा है, राहगीर है, वो किसी तरह के साये के नीचे थोड़ी देर बैठ जाए, सस्ता ले और फिर अपना रास्ता ले। ऐसा हमारे दुनिया का प्रयाम नहीं करना है। मैंने ये अर्ज किया हजरात से कि भाई तबलीग दावत क्या चीज है, कि अपनी जिंदगी की जिम्मेदारियों को पूरा करना है आखिरत बनाने के लिए। क्योंकि हर आदमी वो आखिरत का मुसाफिर है। जिद्दा का मुसाफिर जिद्दा की तरफ जाएगा, बंबई का मुसाफिर बंबई की तरफ जाएगा, तो ही वो मुसाफिर है, वरना वो पटका हुआ है। इसलिए आखिरत का मुसाफिर वो आखिरत की तरफ जाएगा, आखिरत की उसकी अपनी जगह है, फिर वहां से वापसी नहीं, मुसाफिर की वापसी होती है। दस महीना का सफर करे कि दिन का सफर करे, फिर वापस आता है, क्योंकि मुसाफिर अपने ठिकाने पर वापस हो। और आखिरत वहां सफर खत्म हो जाएगा, फिर वहां से वापसी नहीं, वो दारुल करार है, वहां सदा मदा रहना है। सदा मदा रहना है वो दारुल करार है। इन आखिरत है या दारुल करार, वो दारुल करार है, वहां सदा मदा रहना है। इसलिए सदा मदा की जिंदगी ला गुजारनी है, उस जगह को बनाओ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दुआ में ये मांगते थे, अल्लाहुम्मा अस्लिह ली दीनी अल्लज़ी हुवा इस्मत अमरी वअस्लिह ली दुनियाई अल्लती फिहा मआशी वअस्लिह ली आखिरती अल्लती फिहा मआदी वजअलिल हयात ज़ियादतन ली फी कुल्ल खैर वजअलिल मौत राहतन ली मिन कुल्ल शर। ए अल्लाह, मेरी दुनिया संवार दे, मेरी दुनिया संवार दे, क्यों कि इसमें मेरी मां तो नरक गुजरान है। हर आदमी गुजर रहा है तो सही सलामत गुजर जा रहा है, यहां मेरा मां से मेरा गुजारा है। पहले तो कहा मेरा दीन संवार दे, कि मेरे दिल पर मेरा सारा दारो मदार है। यहाँ कामयाबी का दारो मदार दिन पर है, किस्मत कि मेरी कामयाबी, मेरी हिफाजत, ये सच का दारो मदार मेरे दिन पर है। इसलिए मेरा दिन संभाल दे, मेरी दुनिया संभाल दे,
کہ اس میں میرا گزران ہے اور آخرت میری سماج ہے کہ وہ میرا ٹھکانا ہے. یہ دعا مانگی ہے, دعا اس لیے مانگی ہے کہ ہم کو دعا سکھانی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دعائیں سکھائی ہے. اللہ سے کیا مانگو گے, چھوٹے بچے کی طرح نہیں, ایک ٹافی مانگ لی ہو گیا کام. بچے ہوتے ہیں ٹافی دے دی نہیں, کیا مانگنا ہے وہ بھی سکھایا, کیا کرنا ہے وہ بھی سکھایا. معلم الناس الخیر, نبی کہ لوگوں کو خیر کی باتوں کو سکھانے والا. وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ, ہمارا نبی تم کو وہ باتیں سکھائے گا جو تم نہیں جانتے ہو. یہ ایسا ہے اللہ تعالیٰ. تو میں یہ عرض کر رہا تھا میرے بھائیوں کہ بھائی تبلیغ کیا ہے, آپ حضرات نے سمجھ لیا نا کہ ہاں کہ اپنی زندگی کی ذمہ داریوں کو اس طرح پورا کرنا ہے کہ ہماری آخرت بن جائے. آخرت اصل ہے, اس کے لیے اللہ نے ہم کو دین کا راستہ دیا ہے. ہمارا دین جو ہے میرے دوستو کوئی وقتی نہیں ہے یا کسی خاص شعبے سے اس کا تعلق ہو, ایسا نہیں ہے, بلکہ زندگی کے ہر حالت سے اس کا تعلق ہے. زندگی کے ہر حالت سے دین کا تعلق ہے. کھانا ہو, پینا ہو, کمانا ہو, تندرستی ہو, بیماری ہو, جو حالت ہو, جو حالت ہو, اس حالت سے دین کا تعلق ہے, یعنی دین کی اس میں رہبری ہے. تندرستی میں کیا کرو گے, بیماری میں کیا کرو گے, غریبی میں کیا کرو گے, مالداری میں کیا کرو گے, سفر میں, حضر میں, اپنوں کے ساتھ کیا برتاؤ کرو گے, غیروں کے ساتھ کیا برتاؤ کرو گے, اللہ سے کیا معاملہ رکھو گے, پوری رہبری حیات میں, حیات سے لے کر کے موت تک کی پوری رہبری. اس لیے دین سیکھنا اور دین سکھانا یہ زندگی کا سب سے ضروری کام ہے, سب سے ضروری کام, کھانے پینے سے بھی زیادہ ضروری. اپنے دین کو سیکھو, سیکھنے کی صلاحیت پیدا کرو, یہ ہم پر ذمہ داری ہے. سیکھنے کی صلاحیت پیدا کرو, سیکھنے سے غافل مت رہو, اپنا دین سیکھو, کیونکہ دین کی مثال ایسی ہے جیسے روشنی, اجالا, تو آدمی اجالے کا محتاج ہوتا ہے. جی ہاں, ضرورت ہے زندگی میں اجالا, جس کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اور دوسری چیز جس کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے وہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے, کہ پانی کے بغیر گزارا نہیں ہے اور روشنی کے بغیر آسانی نہیں ہے. اس لیے دین روشنی بھی ہے, نور, اللہ کی طرف سے آیا ہوا نور ہے. فانزلنا الیکم نورا مبینا, ہم نے تمہاری طرف ایک خاص کھلا ہوا نور اتار دیا, یعنی قرآن سے. قرآن شریف نور ہے, وہ نور, اس میں نور ہدایت ہے. ایک نور ضرورت ہوتا ہے, وہ چاند میں, سورج میں اور دوسری چیزوں میں وہ نور ہے, وہ ضرورت کا نور ہے, تو اس میں آپ کی ضرورتیں پوری ہوگی روشنی میں. ایک نور ہدایت ہے, وہ نور دل کو چاہیے, یہ روشنی آنکھوں کو چاہیے, کیونکہ یہ روشنی ہوگی تو آنکھیں کام نہیں کرے گی اندھیرے میں. ایسے ہی دلوں کے لیے روشنی ہے, وہ نور ہدایت ہے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا ہے. منظر نہ رہے کو نور ہو گیا کجا منظر نہ رہے کو نور ملا, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نور دے کر بھیجا ہے, جنہیں آپ کے طریقے, آپ کی سنتیں, آپ کی طرف سے جو ہدایتیں ملی ہیں وہ بھی نور ہے. سنت کا نور سب سے زیادہ ہے, سنت کا نور. اس لیے
ارشادات میں، عبادات میں ہمیں سنت طریقے سکھائے گئے، عبادات میں بھی سنت طریقے کہ سیدھے ہاتھ سے اچھے کام کرو، ویسے کام دوسرے ہاتھ سے کرو. کسی کا ایسا کسی کا فرما دیجیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا یہ دایاں ہاتھ اچھے کاموں میں استعمال کرتا تھا، کسی کو دینا لینا. اور دوسرا کام ہے جوتی پکڑنا، جوتی لینے ہاتھ، جوتی کون سے ہاتھ سے پکڑیں گے؟ یہ الٹے ہاتھ سے. جو ایسی چیزیں ہیں اس کے لیے کہ اس کے لیے بایا، جو اچھی اچھی چیزیں ہیں اس کے لیے سیدھا. یہ سنت طریقے آداب سے لے کر کے فرائض تک جب تمہیں طریقے سکھائے، کیونکہ اس سے زندگی میں نورانیت آتی ہے. سب سے زیادہ نورانیت کے کس میں تھے؟ سنتوں کی پیروی. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے دو بڑی نعمتوں کے ساتھ، دو بڑی نعمتوں کے ساتھ بھیجا ہے، ایک ایمان ایک علم. ایک ایمان اور ایک علم. ایمان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ ایمان کا کلمہ ہے، کلمہ طیبہ ہے، اللہ سے تعلق کا کلمہ ہے، اللہ پر یقین، اللہ کی قدرت پر یقین، اس کے خزانوں کا یقین اس کلمے میں. اور یہ کہ نفع کا، نقصان کا، عزت کا، ذلت کا، جتنے حالات ہیں ان تمام حالات کا مالک اللہ ہے. وہ تمام حالات اللہ کی طرف سے آئیں گے، اللہ کی طرف سے اٹھا لیے جائیں گے. جیسے موسموں کو اللہ لاتے ہیں، دن چھوٹے ہو گئے، آج کل رات بڑی ہو گئی، یہ حالات، اور اس کو اٹھا لیں گے، پھر دن بڑے ہو جائیں گے اور راتیں چھوٹی ہو جائیں گی. ایسے ہی جو انسانیت بچتی ہے ان کے حالات کبھی تنگ ہو جائیں گے، کبھی کھل جائیں گے. رات بہت لمبی ہے، آرام کرو، بہت لمبی. اس لیے کہا یہ لمبی لمبی راتیں ہیں، چھوٹے چھوٹے دن ہیں، کہ اس کو غنیمت باریدہ بتایا. یہ غنیمت باریدہ ہے، ٹھنڈی غنیمت. یعنی روزہ رکھو گے تو کوئی لمبا روزہ نہیں ہوگا، اور رات کو عبادت کرو گے تو بڑا موقع ملے گا، اور کوئی دقت نہیں. گرمی میں دقت ہوتی ہے، رات کی بھی دن کی بھی، رات چھوٹی ہو گئی، دن لمبے ہو گئے، گرمی ہو گئی، طبیعت میں اسمہلال اور کمزوری آ جاتی ہے گرمی کی وجہ سے، آزاد بھی کمزور ہو جاتے ہیں. اس میں نہیں ہوتے، یعنی مت کارے گا، روزہ رکھو گے تو وہ بھی ہلکا ہوگا، عبادت کرو گے تو بڑا موقع ملے گا. رات میں اللہ کی طرف سے حالات آتے ہیں، کھول دیتے ہیں، حالات تنگ کر دیتے ہیں. اور حکمت یہ ہے کہ حالات کو اللہ تعالیٰ امتحان کے لیے لاتے ہیں. ہاں تو نقل حکم بشر خیر سے سنا کہ ہم تمہارے لیے خیر اور شر کے حالات سے آزمائیں گے، تو دیکھیں گے کہ کون کتنا پابند ہے، کون کتنا متوجہ ہے، کون کتنا متوجہ ہے مقصد کی طرف، کون کتنا پابند ہے مقصد پورا کرنے میں. یہ حالات میں رکھا ہے. پھر جب وہ صحیح اترے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو اصل کام کی، اصل کام کا بھی بدلہ دے گا اور حالات کا بھی بدلہ دے گا. حالات کا بھی بدلہ دیں گے اور اصل کام کا بھی بدلہ دیں گے. یہ انعام ہے بھائی. حالات ٹھنڈے پانی سے وضو کیا ہے سب سردی میں، یہ وضو کا بھی ثواب ہے اور ٹھنڈ کا بھی ثواب ہے. سب گرمی میں دوپہر کو مسجد ٹوٹتی، پھر بھی چل کر کے زہر کی نماز پڑھی، گرمی میں چل کر کے. ہاں یہ گرمی میں چل کر کے گیا ہے اس کا بھی انعام ہے اور نماز کا بھی انعام ہے. حالات کا بھی انعام، عمل کا بھی انعام. اس لیے ایمان والوں کے لیے حالات اللہ کی طرف سے رحمت ہے. کہ ناگوار حالات آئے تو ناگوار حالات کا اللہ انعام دیں گے، اور ناگوار حالات میں جو کام کیا ہے اس کا بھی انعام دیں گے.
और अच्छे हालात आए, अच्छे हालात में शुक्र गुजारी की है। क्या किया है, अच्छे हालात में गफलत आ जाती है, बेपरवाही आ जाती है कि अब तो हालात अच्छे हो गए, कोई परेशानी नहीं है, खाने के पीने के बताओ ये नहीं, ये बात नहीं, बल्कि अच्छे हालात शुक्र गुजारी के लिए होते हैं। नबियों का यही तरीका कि वो अच्छे हालात में शुक्र गुजार होते हैं। सुलेमान अलैहि सलाम को अल्लाह ने बादशाहत दी सारी दुनिया की, और दुआ से दी, किसे दी, उन्हें कोई बादशाह राज करने के लिए कोई इलेक्शन नहीं लड़ने पड़े उनको, जी हाँ, लोगों से लड़ाई नहीं लड़ने पड़ी मुल्क हासिल करने के लिए, कोई मरवजा तरीका नहीं मुल्क लेने के लिए, बल्कि महज दुआ पर उनको सारी दुनिया की बादशाह दी, परिंदों पर उनकी बादशाह दे, जिन्नातों पर उनकी बादशाह दे, हवाओं पर उनकी बादशाह दे। वो कहते थे कि अल्लाह ने मुझे दिया, लेकिन अल्लाह मुझे देखेगा कि मैं इस नेमत में शुक्र गुजार हूं कि नहीं। इतना दाऊद अलैहिस्सलाम पर भी इनामात हुए, ये दो नबी हैं कि जिन पर इनामात हुए दुनियावी एतबार से, बादशाहतें दी अल्लाह ने उनको, दाऊद अलैहिस्सलाम को भी बादशाह दी, ऐसी बादशाह दी कि सारे बनी इसराइल इन पर मुत्तफिक हो गए, वरना बनी इसराइल मुत्तफिक नहीं होते, अजनबी उनके अंदर है, इन पर मुत्तफिक हो गए, इनको भी बादशाह दी, इनको भी बादशाह। वो हजरा ये कहते कि हमारे इम्तिहान है जिसमें हम क्या करेंगे वो अल्लाह देंगे, तो उन्होंने उस अच्छे हालात में अपना काम बढ़ा लिया, वरना तो अच्छे हालात में आदमी काफिल हो जाता है, राहत लेता है, इन्होंने ऐसा नहीं किया, बल्कि दाऊद अलैहि सलाम अपने नबूवत के काम के साथ जो ऊपर में जबूर नाजिल हुई थी उसकी तबलीग, उसकी दावत, उसकी तालीम, ये उसके साथ साथ उन्होंने अल्लाह की तरफ का अपना इन्हमार और अल्लाह की तरफ मजबूर होना बहुत बढ़ाया। हुजूर फरमाते थे कि दाऊद जो अल्लाह के नबी हैं, एक दिन रोजा रखते थे, एक दिन इफ्तार करते थे, एक दिन रोजा रखते थे, एक दिन इफ्तार, और रातों के अवकात मुकर्रर कर रखते थे इबादतों के, और रोजी के लिए फरमाया दाऊद अपने हाथ से कमा करके खाना खाते थे, हालांकि बादशाह थे, बैतुल माल बहुत ज्यादा था, उसमें से नहीं खाते बल्कि अपने हाथ की कमाई से खाते थे, लोहे का काम करते, लोहार लोहे का काम करते, उस कमाई से खाते थे, पेट्रोल माल से नहीं लेते, पेट्रोल माल लोगों के लिए अपने हाथ की कमाई, 5000 करोड़ रुपया मले या देगी, 5000 करोड़ रुपया मले या देगी, अपने हाथ की कमाई से खाते थे, बादशाह आदमी करते थे, नबूत का काम भी करते थे, इबादत भी करते थे, क्यों कि अल्लाह ने हालात अच्छे बनाए, हालात अच्छे बनाए, हालात में क्या करना है, शुक्र करना है, शुक्र का तकाजा था, शुक्र का तकाजा था अल्लाह की तरफ से, क्या तकाजा था, एमलू आले दाऊद शुक्रा और कलील मिन इबादी अश्शकूर, हे दाऊद के खानदान वालों अपनी कारगुजारी शुक्र वाली बनाओ, क्या करो कि अपनी कारगुजारी शुक्र वाली बनाओ, ए मधु वाले दाऊद शुक्र, क्यों, ये तो हुक्म दिया और एक शिकायत की, शिकायत क्या की,
کہ وقلیل من عبادی الشکور، میرے بندوں میں شکر گزار تھوڑی. سرکاری رپورٹ، اس سے زیادہ رپورٹ کیا ہوگی؟ کہ اللہ خود کہہ رہا ہے کہ میرے بندوں میں شکر گزار تھوڑے. یہ آگاہ کیا ہے اللہ نے، یہ چیزیں اتار کے گئے کہ بھائی اچھے حالات میں شکر گزار بنو، میرے شکر گزار بندے تھوڑے ہی ہیں. جی ہاں، یہ بڑی دعوت ہے، بڑی تنبیہ ہے کہ میرے شکر گزار بندے تھوڑے. جب شیطان ماں سے مردود ہوا تھا جنت میں سے، تو اس نے اللہ کے سامنے جو گستاخی کی تھی بے ادبی، اس نے ایک گستاخی یہ بھی تھی کہ میں آدم کی اولاد کو ایسا بہکاؤں گا کہ وہ تیرے شکر گزار بندے تھوڑے رہ جائیں گے، قلیلاً لا تجد، کہ شکر والے آپ تھوڑے ہی پائیں گے. یہ اللہ سے کہا بلا تجے جو اکثر ہم شکل، آپ اولاد آدم میں اکثر یہ شکر گزار نہیں پائیں گے، ایسا بنا دوں گا. ہاں، شکر بننا، حالات کی وجہ سے غافل ہو جانا جب تو اچھے حالات ہو گئے، یہ ہمارا طریقہ نہیں، بلکہ ہم کو اللہ اگر اچھے حالات دیں تو کیا کرنا چاہیے، کہ اس کے کام کو زیادہ کرنا چاہیے. جب تو میرے حالات اچھے ہو گئے، اب تو میرا اللہ مجھے نعمتوں سے آزمائے گا، ابھی مصیبتوں سے آزماتا ہے، اب نعمتوں سے آزمائے گا، تو نعمتوں کے آزمائش میں جمنے والے تھوڑے ہوتے ہیں، کیونکہ سامنے نعمت ہے، کیسے بچے گا. اس لیے محنت اور مجاہدہ کروایا جاتا ہے. کیا کروایا جاتا ہے؟ تاکہ نعمتوں کی محبت غالب نہ آئے، حکموں کی اطاعت کر. تو نعمتوں کی محبت غالب آ گئی تو وہ نعمتوں سے اپنی خواہشیں پوری کرے گا اور حکم میں کوتا ہی کرے گا. اس لیے محنت مجاہدہ کرایا جاتا ہے تاکہ وہ اپنی خواہشوں میں اعتدال پیدا کرے. حیات الصحابہ میں مستقل ایک باب لکھا ہے حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ نے، کہ صحابہ کرام کا اپنی خواہشوں میں سے نکل جانا، خواہشوں میں گرفتار ہو جاتا ہے آدمی، خواہشوں میں پھنس جاتا ہے، وہ حضرات اپنی محنتوں سے اس میں سے نکل گئے. اب خواہشوں کا کوئی بند ان پر نہیں ہے، وہ اپنے خواہشوں کے مقابلے میں حکموں پر آ گئے. مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ ترغیب دیتے تھے نکلنے کی، اس میں یہ ارشاد فرماتے تھے کہ اللہ کے راستے میں ایسے پھرو، ایسے پھرو، ایسے پھرو کہ کوئی چیز معلومات اور مرغوبات میں سے تمہیں اپنی طرف نہ کھینچے، اپنی پسندیدہ چیزوں میں سے کوئی چیز تمہیں اپنی طرف نہ کھینچے، ایسی بنو. آئے گی اللہ کی طرف سے اچھی چیزیں، آئے گی من پسند چیزیں نہیں آئے گی تو جائیں گی اللہ تعالیٰ، مگر وہ چیزیں تمہیں کھینچے نہیں اپنی طرف، بلکہ تمہیں اپنا دین کھینچے. ایسے پر نعمتوں کو اللہ نے حرام نہیں کیا ہے، بلکہ نعمتیں ہمارے لیے، نعمتیں ہمارے، لیکن اس میں کہ اس میں اللہ کے حکموں کی رعایت کے ساتھ کرنے کے لیے اپنی تربیت کرنی پڑتی ہے. کیا کرنی پڑتی ہے؟ کہ اپنی تربیت کرو، اللہ کے راستے میں ایسی محنت کرو کہ نعمتوں کا غلبہ کم ہو جائے، حکم کا غلبہ زیادہ ہو جائے. جسے روزہ دار ہوتا ہے وہ نعمت نہیں کھاتا روزے میں، وہ صبر کرتا ہے، اس کا صبر جو ہے وہ نعمتوں کے مقابلے میں ہے، خواہشوں کے مقابلے میں جو صبر ہے وہ روزے میں ہے. اسے اللہ نے فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں اس کا بدلہ دوں گا، تو وہ نعمتوں کے مقابلے میں صبر کر رہا ہے. کھانا پینا جتنے بھی زمانہ ہے سب، جب تک ہے اسلام نہ ہو جائے. یہ تربیت کی بات ہے اللہ کی طرف سے، کیوں کہ اس طرح ہونے سے دین آسان ہو جاتا ہے. دین آسان کیا کوئی چیز کھینچ نہیں رہی ہے،
नहीं तो फिर आदमी का इस्तेकामत और आदमी की पाबंदी जो है वो टूट जाती है। जब मेहनत में नहीं होता वो तो वो पाबंदी नहीं होता, पराई गायब हो जाते हैं, हराम में पड़ जाता है। क्यों? पाबंदी की ताकत नहीं है, हराम के मुकाबले में सब्र करना पड़ता, वो सब्र नहीं है तो हराम में पड़ जाता है। फराज अदा करने के लिए ताकत चाहिए, वो ताकत नहीं है तो फराज में कोताही हो जाते हैं, नमाज अदा हो गई। अल्लाह पाक ने इस मेहनत में ये असर रखा है कि जब ये मेहनत सही होती है तो इतना तो जरूर होता है कि वो फराइज का पाबंद हो जाता है, इसका फराइज का पाबंद हो जाता है। नमाजी बढ़ गए मेहनत से, सारी दुनिया में हाजी बढ़ गए, सत्ता फैलाद करने वाले बढ़ गए, फराइज आए कि बड़ा ही ना, हराम से बचने वाले पैदा हो गए। अपनी अपनी समझ कर लाजा की मदद से कही ये चीज मेरी जिंदगी में हराम है तो निकाल दिया, और ये बड़ी बात, बड़ी बात इस वजह से है कि कोई आदमी अल्लाह ताला का मुकर्रब बंदा बन नहीं सकता जब तक कि अल्लाह के फराइज को अच्छी तरह अदा न करे। फराइज को छोड़े बगैर कोई अल्लाह से करीब नहीं हो सकता। सबसे ज्यादा अल्लाह की रहमतों से और कबूलियत से करीब होने में अल्लाह के फराइज को बड़ा दखल है। जितने अल्लाह के फराइज हैं अगर उसको बराबर अदा करा वो अल्लाह का मुकर्रब बन जाएगा। एक बात तो ये हुई कि फराइज के अदा किए बगैर कोई आदमी अल्लाह का मुकर्रब नहीं हो सकता, हदीसों में। दूसरा हराम से बचना, कि हराम से बचना ये बड़ी ताकत चाहता है किसकी, ईमान की, खुदा के खौफ के बगैर हराम से बचना आसान नहीं। अल्लाह का खौफ ऐसी चीज है कि जो उसको हराम से बचा। जब अल्लाह के रास्ते में फिरेंगे, वादा वही सुनेंगे, मेहनत के साथ सुनेंगे, मेहनत के साथ सुनाएंगे, तो कुदरती तौर पर यह ताकत पैदा होती है कि हराम से बचने की इस्तेकाम पैदा होती है। मैंने हराम कारोबार था, फिर क्या हुआ, फिर मैं जमात में गया, फिर छोड़ दिया, हलाल कारोबार है वगैरह वगैरह, उसके ऐसे हालात मिलेंगे आपको उम्मत में। घर में से हराम निकाल दिया, जिंदगी में से हराम निकाल दिया, और हराम से बचना बड़ी इबादत है, मामूली नहीं। हराम से अपने आप को बचाना बड़ी इबादत है। इत्तकिल महारिम तकुन आबदन नास, तो हराम से अपने आप को बचा ले फिर तो खुदा का सबसे बड़ा इबादत गुजार है। मुख्तलिफ लाइनों के हराम होते हैं, खाली शराब सुवर नहीं बल्कि मुख्तलिफ लाइन, अल्लाह के मुहर्रमात, अल्लाह के मना की हुई चीजें हैं, उनसे बचना जरूरी है, उनसे दूर रहना जरूरी है, तो उसकी ताकत पैदा करनी पड़ती है। अल्लाह पाक ने हमको जो मेहनत की है उस मेहनत में अल्लाह ने ये असर भी रखा है कि आदमी ने आराम से बचने की ताकत पैदा होती है, और राइज के अदा करने की ताकत पैदा होती है। ये नेमत है अल्लाह ताला की है, इसलिए मैंने कहा भाई तबलीग किया कि अपनी जिंदगी की जिम्मेदारियों को पूरा करना है आखिरत बनाने के लिए, इसलिए इन जिम्मेदारियों को समझना और सीखना, इतने पर गुजारा नहीं कर लेना है कि मेरा वक्त लगा दिया, बहुत अच्छा किया वक्त लगाया है, वक्त लगाने से क्या हासिल हुआ, सुबह शाम तक आदमी दुकान में बैठता है, वक्त देता है दुकान को तो देखता है क्या कमाया, साल में क्या कमाया, ये हम मेहनत में क्या मिला, तो इस मेहनत में भी हमें ये देखना हमें क्या मिला, कि आखिरत का रुझान हमारे अंदर पैदा हो जाए, क्या पैदा हो जाए, आखिरत का रुझान। अल्लाह ताला ने हमको आखिरत के लिए पैदा किया, इन दुनिया खुलकत लकुम व इन्नकुम खुलिकतुम लिल आखिरा, ये फरमाया कि दुनिया अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा कर दी और किसी के लिए नहीं,
जिन्नतों के लिए, जानवरों के लिए दुनिया नहीं पैदा हुई है, हमारे लिए पैदा हुई है। और सिर्फ पैदा ही नहीं की है बल्कि पैदा करके दुनिया को हमारे काम में लगाया, ये भी बड़ा कमाल है, दुनिया को हमारे काम में लगा दिया। सक्कर लकुम मा फिल अर्दे जमीअन, जमीन में जितनी चीजें हैं उन सबको अल्लाह ने तुम्हारे काम में लगा दिया, लोहा हो, लकड़ा हो, जानवर, तुम्हारे काम के लिए। आसमान जमीन सब आपके काम के लिए, आपके लिए ताबे हैं, खिदमत के लिए, कोई चिंता नहीं का, समंदर भी आपके काम के लिए। समंदर को तुम्हारे काम में लगायो, समंदर कितनी बड़ी मखलूक है, समंदर जा करके देखा, कभी जमाता में जाते थे हम बंबई से पानी के रास्ते से, हाँ जब जहाज आगे निकल जाता था गोदी बंदरगाह से, फिर दुनिया नजर नहीं आती थी, पानी पानी, न पहाड़ न जार, कोई चीज नहीं, पानी पानी, जहां तक नजर जाए उसमें वो जहाज चलता है। कितनी बड़ी मखलूक है, बहुत बड़ी मखलूक समंदर, वो तुम्हारे काम में लगाए। सुना से लोग समंदरों के रास्ते से रोटी कमाते हैं, समंदर के रास्ते तिजारतें होती है, नौकरियां होती है, समंदर से मछली भी निकालते हैं, मोती भी निकालते हैं, बड़े बड़े कारोबार, बड़े बड़े जहाज चलते हैं, क्यों समंदर कुछ नहीं करता, वो तुम्हारे दादे है, समंदर को फाड़ती हुई किश्तियां निकलती है, पत्थर और फुल के मवाद से रहती है, जब तुम देखोगे कि समंदर में जहाज पानी को फाड़ता हुआ जाता है, ये सब क्या है कि अल्लाह ताला के एहसान है, तुम्हारी दुनिया बनाई और दुनिया को तुम्हारे काम में लगाए, हदीस शरीफ देखो, लेकिन तुमको आखिरत के लिए बनाए, ये नहीं भूलना चाहिए, मैं आखिरत के लिए, और फिर आखिरत बनाने का सामान दिया, खाली आखिरत के लिए नहीं बनाया बल्कि आखिरत बनाने का सामान भी दिया। कि आखिरत बनाने का सामान क्या है, कि आखिरत बनाने का सबसे बड़ा सामान वो ईमान है, ईमान के बगैर, ईमान के बगैर आखिरत नहीं बनेगी, वो वहां का सिक्का है, वो वहां की करेंसी है। जी हाँ, कि सबसे पहले ईमान, ला इलाहा इल्लल्लाह, हर नबी इस कलमे को लेकर आया, क्योंकि वो आखिरत का दाई है, बंदों की आखिरत बनानी है तो वो उनको आखिरत का काम सिखाएगा, कि वो तुम्हारा ईमान है, ला इलाहा इल्लल्लाह, एक अल्लाह है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, उसके सिवा कोई कारसाज नहीं है, उसके सिवा कोई नफा नुकसान का मालिक नहीं, उसके सिवा कोई मददगार नहीं, ये उसकी शान है, उसी की इबादत की जाएगी, उसी से सवाल किया जाएगा, उसी से दुआ मांगी जाएगी, उसने इबादत का हुक्म दिया है, मदद का वादा किया है, दुआ का हुक्म दिया है, कबूल होने का वादा किया है। इबादत का हुक्म दिया और मदद का वादा किया, दुआ करने का हुक्म दिया और कबूल करने का वादा किया, अल्लाह से मांगो, इबादत करके मांगो, इताअत करके मांगो, इससे अल्लाह ताला रहमतों के हालात लाए। इबादत और इताअत दुनिया में और आखिरत में रहमतों के हालात लाने का जरिया है। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून, एहसास करो अल्लाह की और एहसास करो उसके रसूल की, ताकि तुम पर रहम हो जाए। तो रहम के असबाब ये है, दुनिया में भी और आखिरत में भी, ईमान और ईमान की गरज और गायब, ईमान अल्लाह ताला ने एहसास के लिए दिया है, कि अल्लाह पर ईमान लाकर उसके ताबेदार और एहसास करने वाले बनो,
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. हमने जब कभी दुनिया में कोई रसूल भेजा है तो उसके भेजने की कोई वजह नहीं सिवाय इसके कि वो अल्लाह ताला के बंदों को अल्लाह की इताअत की तरफ लावे, क्योंकि इताअत के बगैर जन्नत नहीं मिलेगी। इताअत के बगैर जन्नत नहीं है, और जन्नत नहीं है तो और क्या है? तो जब उसी जगह ही नहीं है, तीसरी कोई जगह नहीं है बीच की, क्या जन्नत जरूर है? इसने इताअत का रास्ता बताया। इताअत पर अमल करने के लिए जान और माल की ताकत थी। जान और माल की ताकत, अरे तो जान की ताकत भी देते हैं, उसके मुकद्दर का माल भी देते हैं, कि दोनों चीजें इताअत करने के लिए असल में थी। नाफरमानी करने के लिए कोई नियामत नहीं थी, और नाफरमानी करने की कोई जगह भी नहीं है जमीन में। जमीन में नाफरमानी करने की कोई जगह नहीं। हमारे लिए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बचा रखी है कि मेरी उम्मत के लिए पूरी जमीन मस्जिद बना दी गई। हमारे लिए पूरी जमीन मस्जिद क्या चीज है? तो यूँ कहें कि मस्जिद जो है वो आखिरत के बाजार है। आप किताबें पढ़ोगे तो मस्जिद क्या है? कि मस्जिदें आखिरत के बाजार है। दुनिया में लोग बाजार में जाते हैं अपनी हाजत रागत की चीज ले आते हैं, बड़ी चीज है, बड़ी चीज राहत के लिए जरूरत, कभी राहत की किताब है कभी जरूरत की जरूरत। बाजार में कोई चीजें राहत जरूरत के लिए लाई जाती है, तो मस्जिद में से अपने राहत जरूरत का सामान ले रहे हो, तो मस्जिद में ईमान होता है, मस्जिद में इबादत होती है, मस्जिद में अखलाक होते हैं। मस्जिद का ये पहलू है, तो हमारी तो सारी जमीन जहाँ तक नमाज पढ़ लो, पानी नहीं है तो उसी मस्जिद उसी जमीन में कहीं नमाज पढ़ लो, सारी जमीन को अल्लाह पाते हैं मस्जिद बनाया, तो गया हमारी जिंदगी मस्जिद है। मुसलमान की जिंदगी मस्जिद वाली, तो सुबह से शाम तक और शाम से सुबह तक वो अल्लाह के साथ और इबादत में रहता, और उसको इबादत और एकाश के तरीके बताए हैं, उन तरीकों का अमल करने की वजह से वो चीज इबादत बन जाती है। इसलिए उन तरीकों का सीखना जरूरी करा दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान और इलम लेकर आए हैं। क्या लेकर आए? ईमान और इलम। ईमान से अल्लाह रसूल से ताल्लुक, उन ताल्लुक का क्या हक है? हर ताल्लुक के हुकूक होते हैं, हर ताल्लुक के हुकूक होते हैं। बीवी से ताल्लुक है तो बीवी का हुकूक है, औलाद से ताल्लुक है तो औलाद के हुकूक है, जमीन जायदाद से ताल्लुक है तो उसके हुकूक है। हर ताल्लुक हुकूक मांगेगा, तो अल्लाह रसूल से भी ताल्लुक है। यहाँ अल्लाह की इबादत की जाएगी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी की जाएगी उसी इबादत में। यह हक मुआज़ रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से हुज़ूर ने पूछा कि मुआज़ आपको मालूम है अल्लाह का क्या हक है? तो मुझे क्या मालूम आप बताएंगे? तो फरमाया कि अल्लाह का हक यह है कि उसी की इबादत की जाएगी, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करेगा। तो जिंदगियों को इबादत बनाना और अपनी रहाई को मस्जिदें समझना, ताकि उसे आखिरत बने। तो मैंने कहा कि आखिरत बनाने के लिए अल्लाह ने ईमान दिए, और फिर उस ईमान के हुकूक पहचानने के लिए अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्म उतारा। क्या उतारा? नबी पर इल्म उतरता है,
وہ علم بہتری کرتا ہے زندگی کے مختلف حالات میں, کب کیا کرنا ہے, اب کیا کرنا ہے, کس چیز سے بچنا ہے, کس چیز کو کم کرنا, کس چیز کو زیادہ کرنا, کس نیت سے کرنا, کس طریقے سے کرنا, یہ نبی کی رہبری ہوتی ہے, علم کی رہبری. نماز پڑھے مالدار ہو گیا مالدار ہو گیا کہ زکات کا علم فرض ہو گیا, زکات دینی ہے, کتنی دینی ہے, کس کو دینی ہے, کب دینی ہے, کس مال سے دینی ہے, یہ فرض ہے. زمانے کی رواج سے ملا کے کوئی کام کر لینے سے وہ عمل نہیں بنتا, وہ رواج بنتا ہے. اللہ کا حکم ہو, نبی کا طریقہ ہو, نیت بھی اللہ کو اس سے بنتا ہے, عمل اس سے عمل بنتا ہے, نہیں تو رواج, رواج سب کچھ نہیں ملتا, رواج میں نفرت ہوتی ہے. جو چیز ہم کر لے اس کو قرض ہو جائے اس کا علم کر لے, نیکوں کو جہالت کیا کرے گا, وہ قابل قبول نہیں ہے. ایک غلطی بھی آپ غلط سے چلاؤ تو وہ رد کرے گا, یہ صحیح نہیں ہے پھر چلاؤ کنٹا والا ہی کیوں کہ وہ غلطی غلط لکھی ہے, غلط چیز کی کوئی قیمت ہوتی نہیں. اس لیے اپنے عمل کو سنبھالنے کے لیے ہم کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے, اور اپنے عمل کی قدر کرنے کے لیے فضائل کا علم دیا, فضائل کا علم دیا, اور عمل کو صحیح کرنے کے لیے مسائل کا علم دیا, تاکہ ہم دونوں کو سیکھ کر کے اپنے عمل سے اپنے آپ کو بنائیں. دوسری بات ہے کہ ہماری زندگی سب کی ملی جلی ہے, انسان ایسی مخلوق ہے کہ پیدا ہوتے ہی اس کے تعلقات پیدا ہو جاتے, پیدا ہوتے ہی اس کے تعلقات پیدا ہو جاتے ہیں, حیوانوں کے تعلقات نہیں پیدا ہوتے, انسانوں کے تعلقات پیدا ہوتے ہیں, حیوانوں کے کون نہ کون کا بول پرندے کا بچہ اڑنے والا ہو جاتا وہ اڑ جاتا ہے, کون نہ کون کا کوئی اس طرح ہر ہر جانور میں آپ کا ایسا نہیں ہے, آپ سے بہت تعلقات بہت تعلقات, اس لیے تعلقات میں کیسے رہو گے اس کا علم دیا ہے, کیونکہ آدمی تعلقات کے بارے میں یا تو ظالم بنے گا, کیا بنے گا, یا ظالم بنے گا یا محسن بنے گا, یعنی احسان کرنے والا بنے گا, دونوں میں سے ایک بات ہوگی, یا کم سے کم بچنے والا بنے گا, یہ تیسرا ایسا ہوا نکل پر جنا اپنی بڑھو کرنی, یہ بھی کرنی ہوگی. اس لیے ہم کو علم دیا ہے کہ اپنے اللہ کی مخلوق کے ساتھ کیسے رہے, تو دو باتیں دنیا کی بتائی مخلوق کے بارے میں, مخلوق کے بارے میں دو باتیں بنیادی بتائی, وہ دو باتیں بنیادی کیا ہیں, ان اللہ یامر بالعدل والاحسان, یہ بنیادی بات ہے مخلوق کے ساتھ, کہ اللہ نے حکم دیا ہے ان کو کسی چیز کا کہ انصاف کرنے کا احسان کرنے کا, مخلوق کے ساتھ کیسے رہو گے کہ مخلوق کے ساتھ انصاف سے رہیں گے, کیسے رہیں گے انصاف کے ساتھ, یعنی جو اپنے جو چیز اپنے لیے پسند کرو گے وہی دوسروں کے لیے پسند کرو گے, جو چیز اپنے لیے نہ پسند کرو گے وہ دوسروں کے لیے نہ پسند کرو گے, کہ جب کوئی ایسا بن گیا کہ جو چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی بھائی کو بھی پسند کرتا ہے, جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کرتا ہے, تو تو مومن ہو گیا, تو مومن ہو گیا,
ये इंसाफ का दर्जा है कि जो चीज अपने लिए पसंद करो वही दूसरों को पसंद करो, जो चीज अपने ना पसंद करो दूसरों को ना। ये क्या हुआ इंसाफ करो कि ये तकवा सर जो है वो इंसाफ जो है तकवे से सही है, इनके आदमी मुस्तकी बनता है, जितना मुस्तकी होगा उतना इंसाफ करने वाला होगा। इसके अंदर डर है कहीं किसी की तरह से मेरे ऊपर कोई ना हो जाए, जो अपने लिए पसंद करेगा वो दूसरे पसंद करेगा। यहाँ मखलूक के साथ जानवरों के साथ भी जानवरों पर उनके साथ के पहुंचने वाले उनका हक अदा करो। हदीसों में मौलाना गांधी ने तो बताया एक किताब लिखी है जानवरों के हुकूक के साथ कि उनके हुकूक में आगे जानवर कोई खबर नहीं, लेकिन उनके हत्या जाएगी के साथ, क्योंकि दुनिया हक अदा करने की जगह है, आखिरत बदला पाने की जगह है। जो हक अदा कर करके जाएगा वो बदला जाएगा, उससे को भी पाने के लिए आगे तो जन्नत में जाएगा। तो ये हुक्म मिला है इंसाफ करने का, इंसाफ करना बहुत बड़ी इबादत है। इंसाफ करने वाला हाकिम, इंसाफ करने वाला हाकिम अल्लाह के अर्श को साए के नीचे हो, और इंसाफ करने वाले हाकिम की दुआएं कबूल होती है, जैसे रोजादार की इसका भी उनमें कबूल होती है, इसकी दुआ कबूल होती है। अल्लाह का मुकर ठंडा हो गया क्यों, ये इंसाफ से रहता है, इंसाफ करके लोगों के हकों की हिफाजत करता चलाता है। मखलूक के साथ कैसे रहोगे, इंसाफ होता जो अपने लिए पसंद करेंगे वो दूसरों के लिए पसंद करेंगे, जो अपने लिए ना पसंद करेंगे वो दूसरों का। और इससे अगला हुक्म एहसान करने का होगा, इंसाफ के साथ एहसान करो, यानी अपनी तरफ से उनको फायदा पहुंचाओ और उनसे कोई फायदा मत लो। फायदा देकर फायदा पहुंचाना ये सीधा रखो, वो तो है दुनिया में कि पैसे दो चक्कर ले लो, आपको शक्कर चाहिए काम तो बेचो लो, पैसे दिए शक्कर भी देंगे, पैसे दिए दूध भी देगा मुताजरा, पैसे दो मान लो मान लो पैसे लो, ये शक्कर जरूरत पूरा करने के लिए। लेकिन ये हुकूम क्या जाएंगे एहसान करो, दूसरों को माफ कर दो, क्या कर दो माफ कर दो, माफ करना एहसान, बदला लेना जाएंगे माफ करना एहसान, माफ करना सीखो, माफ दो लोगों को, कबूलियत करो, अपने सीमा को साफ रखो, माफ कर दो, माफ करेगा तो सीमा साफ हो जाएगी, अब दिल में दुख नहीं है, माफी हो गई एहसान। ऐसे ही अपनी जान मान के दूसरों को नफा पहुंचाओ, उनसे नफे से उम्मीद मत रखो। ये मखलूक के साथ इंसाफ के साथ रहना है एहसान। एहसान दो तरीके से होते हैं, दीनी भी दुनियावी भी, दुनियावी एहसान तो मशहूर मालूम है, खिलाओ पिलाओ, जब अपने गलत होनी हो तकलीफ में है तो उसकी तकलीफ दूर करो, ठीक है उसका रिवाज है दुनिया में। और दीनी एहसान, दीन एहसान है तो उसके साथ एहसान करो और उसको दीन सिखाओ, दीन से दूर है तो दीन पर लाओ, दिन से दूर है भाई तो क्या करो तो उसको दिन पर लाओ, ये उसके साथ एहसान है, ये उसके साथ एहसान है कि चंद्रा बुझा कर उसका इतराम कर गए नदी से, उसको दिन के रास्ते पर डाल दिया, तो ये बड़ा एहसान किया, उसको दो दफ से बचाया, इसे बचाया उदामी का बेदी होती तो वो दो दफन करा जाएगा, आप उसको जोर जब से निकाला, ये नदियों का काम है, तो उन लोगों ने जोर जब से बचा दिया, तुम्हें क्या हो गया, मैं तुम्हारी कमर फटक करके बचाता हूँ तुझे से, तुमने चले ऐसे छकट जाते हो, जोर से बचाना सबसे बड़ा ऐसा है, तो लोग जोर से बच करके जन्नत के रास्ते पर आ जाए, इससे बड़ा कोई एहसान नहीं है। कोई अल्लाह के नाम को इस एहसान की तालीम दी है और आपने हमको इस एहसान की तालीम दी,
लोगों को दुनिया से बचाओ, ईमान सिखाता है, अमल सिखाता है, अखलाक सिखाता है, उनके हक में दुआ मांगा, उनके लिए हिदायत की दुआ मांगो, उनके लिए हिदायत की दुआ मांगो। दुआ मांगना भी आसान है, सारी उम्र के लिए दुआ मांगी, जो कल्ला करना में हजर उम्र नहीं दुआ मांगी, हजर उम्र तो आपको कत्ल करना चाहते थे, तो कत्ल करने वाले के लिए दुआ मांगी, वो दुआ मांगते हैं तो कबूल हो गई। वरना मुखालिफत ज्यादा शदीद नहीं है, मुखालिफत की चीज ज्यादा मुश्किल नहीं है, मुखालिफत वाला तो सुधर जाएगा। जिंदी आदमी के लिए बचना मुश्किल है, मुखालिफ नहीं है, जिंदी है, एनाद कहते हैं उसको, यदि की तबियत में एनाद और जिद होगी तो उसका संवारना मुश्किल, वो नामुराद होगा, उसको हिदायत फायदा नहीं देगी, क्योंकि वो जिंदी है। तो आप अपन जो जब्बार अनीद जितने जबरदस्त जीते हैं ये सब नामुराद होंगे, सुना जो जितने नामुराद हुए हैं वो इस बीमारी से नामुराद हुए, अबू जहल हुआ, अबू लहब हुआ, और दूसरे इस्लामी के हर जमाने में कि उनकी जीत उनको नामुराद बनाई थी, शैतान की जीत है सबसे ज्यादा। रिपोर्टो क्यामत तक लाना थी ना, वरना तो मुखालिफ नहीं रुके करते, मुखालिफ तो आ जाएगा, उसको माहौल मिलेगा, उसके साथ एहसान होंगे, अखलाक होंगे, तो अल्लाह ताला उसकी मुखालिफत को दोस्ती से बदल देगा। उसके लिए एहसान और अखलाक की सिफत भी है, एहसान और अखलाक की सिफत जब मुसलमान में आ जाएगी तो वो अपने दुश्मन को दोस्त बना लेगा, उसका ये करता है एहसान का जो दोस्तों को दोस्त बना, उसकी दुश्मनी ही खत्म हुई है। इतफा बिल्लती अहसन वैलन नदी बैनक वबैनहु अदावतुन कअन्नहु वलीयुन हमीद, कि बुराई का बदला भलाई से दो, उसको बुराई का दफा करो भलाई से, तो ऐसा तुम्हारा बर्ताव एहसान का होगा कि जो तुम्हारा दुश्मन है वो तुम्हारा दोस्त हो जाएगा। इनाम है अल्लाह ताला, मोहब्बत पैदा हो जाएगी और मोहब्बत ईमान की बरकत में से है, जब ईमान फैलता है तो मोहब्बतें फैलती हैं। إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، إيمان ورحمان دیش کا اثر یہ ہے کہ محبت اور محبت کے بعد رجوع اور محبت کے بعد سارے کام آسان ہو جاتے ہیں، بغیر محبت کے سارے کام مشکل پڑتے ہیں اور محبت میں سارے کام آسان۔ ماں اور باپ کو محبت ہوتی ہے تو وہ اپنے بچوں کی طرف سے کوئی مشکل ہے، میرے بچے ہیں میرے بچے ہیں، دوا نہیں ہے کہاں بیٹا، کتابیں نہیں ہیں کہاں بیٹا، पंजाबी में पढ़ने का हाँ बेटा, सब चीजों में हाँ, क्यों मोहब्बत है। अल्लाह ने वादा किया है कि मोहब्बत की फिजा ईमान और अमल से होगी, जैसे सहाबा इकराम जिन्हें मोहब्बत दुश्मन से कबाई कबीले का जवाब खत्म हो गया। हालात के बदलने का ताल्लुक सबसे ज्यादा दीन से है, जब दीन आएगा अल्लाह हालात बदलेंगे। मदीने मुनव्वरा एक बीमारी थी वो मशहूर थी अरब में, उसको उम्मा यसरिफ कहते हैं, यसरिफ मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम है जो बाद में बदल दिया गया, मदीना को लोग यसरिफ के पैदा है, जिसका कर्जे में अच्छा नहीं होता तो उसको बदला गया। तो उस जाहिलियत के जमाने में उस बुखार को कहते थे उम्मा यसरिफ, यसरिफ का बुखार वो बहुत सख्त होगा, महाजिरे भी जब गए तो उनको बुखार हो गया और कमर तोड़ बुखार। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, महाजिरीन तशरीफ ले गए, तो एक वक्त उनका था, फिर अल्लाह ताला ने उस वबा को निकाल दिया, तो मदीने से वो वबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने से आपके दिन यहाँ वबा खत्म हो गई। जो अब्बा की तरफ थी साथ में किसी ने देखा कि औरत है और बिखरे हुए पाल ग्राउंड शक्ल से पूरी तरह जा रही है जो अब्बा की तरफ, जो अब्बा जगह है अभी भी है। तो क्या हुई ताबीर, तो उसकी ताबीर यह है कि मदीने में जो बला थी बीमारी की वो गई, मदीने की आबो हवा साफ हो गई, तो अल्लाह ताला ने ये निशाने कायम किए कि अल्लाह ताला दीन की बरकत से सारे हालात को ठीक करेगा, कभी देर से कभी देर करे होगी लेकिन रहमत के हालात जो बनेंगे वो दीन पर बनेंगे। अति अल्लाह वाति रसूल सबके लिए एक साथ में आ जाओ, अल्लाह की एक साथ में आ जाओ, अल्लाह के नबी की
कि फिर तुम्हारे ऊपर रहमत होगी। अगर एक बात की ओमों में सजा बन गई तो अल्लाह ताला ओमों में सजा में रहमत लगाएंगे और इनके काम बनाएंगे, इनके मसाइल आसान हो जाएंगे रहमतों से। हाँ, रहमत वाला रास्ता बनाने के लिए रहमत का जिम्मेदार उम्मत को बनाया है। इसलिए मैंने उसका जरूर तब्दील किया है कि अपनी जिंदगी की जिम्मेदारियों को इस तरह पूरा करना है कि जिससे हमारी आखिरत होगी। इसको नहीं भूलना चाहिए कि हमको आखिरत बना के दुनिया में जिंदगी गुजारनी। भूल भी हो जाएगी, होना भी हो जाएगा, तो भूल से और गुना की आखिरत बिगड़ती नहीं है। हाँ, बल्कि उसके सुधारने का अनुभव रखा जाता है। हाँ, कोई अपनी बात पर अड़ जाए गुना पर तो उसकी आदरत गई, आड़ा नहीं है, गुना हो गया है तो बनना है, उसके गुना तो हो जाएगा। लेकिन अल्लाह को ये पसंद है कि गुनेगार अल्लाह से माफी मांगा करे। अल्लाह इसकी माफी मांगने को पसंद करते हैं। खुद माफ, अल्लाह खुद माफ करने वाले इतना का इतमान है आपको, खुद से माफी देने वाला और माफी मांगने वाले को पसंद करते, माफी मांगने वाले को मोहब्बत करते। तो अल्लाह ने माफी का दरवाजा भी रखा है, अमल का दरवाजा भी। इन दोनों को मजमू से अल्लाह ताला जो है दुनिया के हालात भी ठीक करेंगे, आखिरत के हालात भी ठीक करेंगे। लेकिन हमको अपनी जिम्मेदारी पूरी करने का जिम्मेदार बनाया है कि हमसे मदद मांगो और जिम्मेदारी पूरी करो, हमसे मदद मांगो और जिम्मेदारी पूरी करो। इस्तगासा होगा तो इस्तजाबा होगा। इस्तगासा कहते हैं अल्लाह से फरियाद करने को। क्या करने को? अल्लाह से फरियाद है, अल्लाह अल्लाह से फरियाद की है कि अल्लाह ताला फरियाद रस्सी करेंगे, उन्हें तुम्हारी फरियाद की रुख करेंगे। इसे हुक्म मिला है कि दुआ भी करो और दुआ करने का हुक्म दिया है और कबूल करने का वादा किया। इसलिए हम अपने काम के लिए अपनी मेहनत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को इसको मजबूत रखते हुए फिर दुआ भी मांगेंगे। दुआ मोमिन का हथियार है। दुआ क्या है? कि दुआ मोमिन को आपसे अल्लाह ने हथियार दिया है। मुसाफिर को, जंगल में जाने वाले को अपने पास कुछ होता है, लकड़ी होती है, हथियार, कोई बात पेश आई तो हालात का मुकाबला करने के लिए दुआओं का हथियार दिया है। तुम्हारे पास राहत आएंगे तो क्या करोगे? दुआ ना करेंगे। बीमारी आई तो यूनुस अलैहि सलाम ने दुआ मांगी तो बीमारी अच्छी होगी। और फिरौन के जुलम हुए तो मूसा अलैहि सलाम ने दुआ मांगी। चौदह नहीं है तो जकरिया अलैहि सलाम ने दुआ मांगी। तो दुआओं से बड़े बड़े मसले हल करो नदियों में, जिसके किस्से कुरान पाक में, उसके किस्से कुरान पाक में दुआओं से अल्लाह ने बड़े मुश्किल, ईसा अलैहि सलाम ने आसमान से दस्तखत में करवाया, इनके साथियों ने कहा तो आसमान से दस्तखत में, तो दुआओं से अल्लाह ने बड़े बड़े काम किए। जब दिन की मेहनत और दुआ होगी तो बस ऐसा हो गया कि खेती भी की, पानी भी दिया, खाद दिया, उसके बाद आप फसल होने वाली है, आप फसल खाने वाली है। ऐसे ही हमने काम किया कि दुआ मांगी क्या कबूलियत खाने वाली है। किसी नदियों के यहाँ अपना दिन, अपना दिन का काम और फिर अपने गुनाहों की माफी के बाद अल्लाह से दुआ मांगी। हर काम के लिए दुआ मांगो, हर काम के लिए दुआ मांगो। दुआ मांगने तुम्हारे मसले हल हो गए। नदियों के पास दुआ होती थी अपना काम होता था, दुआ होती थी अपना काम होता था। एक अच्छी आई जैसे एक अच्छी ने दुआ मांगी, उन्होंने सुबह दुआ मांगी, इतना साल हो गए तो मेरी चिंता नहीं, बड़ी एक अच्छी है, इनकी मगलूबन पर तिर मैं मगलूब हो गया हूँ, मैं दबा दिया गया हूँ, अब तक तू बदला ले ले, कल्याण बदला ले। सारी दुआ मांगी, फिर उनके दफ्तर आए थे, भाग करके मिसक थे, रास्ता खुल गए, मदीन के रास्ते पर आ गए, रास्ता भी नहीं है, मुसक है, खाना भी नहीं है, अब कहाँ भी जाना है। सब बेन नहीं ईमान जल के ले गया, हमें सारी दिन फकी है, अल्लाह ही मेरे साल में हूँ, जो भी खैर आए आज मुझे उसकी जरूरत। तो दुआ पर उनके सारे मसले हुए। हाँ, ये दुआ पर शैतान हो गया, शौहर अली सलाम के घर चले गए, उनकी बेटी से शादी भी हो गई, नौकरी भी नहीं गई, कॉलेज में जॉब चले गए, जॉब
तो बर्थडे का जॉब चाहिए वहाँ पर कोई खानदान नहीं उन लोग का इंडिया में जॉब चला सकते हैं तो अब हमको जॉब भी मिल गया चलते तो हमारा पते नहीं चलाओगे कितने साल 4 साल हाँ 4 साल की गारंटी हो गई इससे आगे इससे आगे से बीवी भी नहीं मिली बेटी का नहीं कर सकते फिर आखिर में नब्बे की मिल गई और क्या चाहिए वहाँ से बारी हो गए तो अल्लाह ने नबूवत दी ये दुआ मांगी रखने मगलू बंधन तक बड़ी जबरदस्त दुआ है परेशान है रब मेरे नाम जल पैरैया मैं खैर फकीर पूछा लेता रब मेरे नाम जल पैरैया मैं खैर फकीर ये मांगो ये कसीर से न घबराओ अल्लाह से मांगो रब मेरे जल पैरैया मैं खैर फकीर अल्लाह जो खैर आप मेरे देख कर डाले मुझे उसकी जरूरत क्योंकि अल्लाह उस खैर से महरूम नहीं कर इसे नबियों की दुआ हमको सिखाई है और नबियों के काम भी बताए हैं नबियों के काम नबियों की दुआएं नबियों के काम नबियों की दुआएं दिल की मेहनत करने वाले सही माने में अपनी जान माल कुर्बान करके दुआएं मांगेंगे तो बताया उनकी दुआओं में अल्लाह ऐसी कबूलियत डालेंगे जैसे नबियों की दुआओं में कबूलियत नबी भी बनेंगे सहाबी भी बनेंगे जैसे दुआ में कबूलियत का इनाम मिल जाएगा ये बशारत है अल्लाह की तरफ इसलिए मेरे भाइयों अपनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए अल्लाह को मदद भी मांगनी कि हम जिम्मेदारी पूरी कर पाए ना अल्लाह की मदद के बगैर कैसे पूरा होगा इसलिए दुआ सीखने है और मौके की दुआएं याद करके वो मांग लेना है और तकाजे के मुताबिक अपने आप को अमल पर भी डालना है इसे इंशाअल्लाह आखिरत बन जाएगी इसके लिए तैयार है अब दुआ मांगनी है दुआ जो है उम्मीदवार बन के मांगना ना उम्मीद बन के मांगना दुआ यकीन के साथ मांगना कि अल्लाह ने हमको दुआ मांगने का हुक्म दिया है कबूल करने का वादा किया है इसलिए जो हमारी इज्तिमाई दुआ है ये तो हर वक्त आपको नहीं मिलेगी वो तो इज्तिमा के मौके पर इज्तिमा दुआ मिलेगी इज्तिमाई दुआएं जो हमारे यहाँ होती है बुजुर्गों ने वो हमको इंफरादी तौर पर दुआ मांगने की तालीम देने के लिए है जिस तरह इज्तिमा में दुआ मांगते हो अपनी नजी जिंदगी में भी दुआएं मांगा करो छोटे वक्त की दुआ उठते वक्त दुआ जमने से आने जाने की दुआएं ये नजी जिंदगी पूरी दुनिया के ऊपर एक दुआ वाली जिंदगी बने उसके लिए इज्तिमाई दुआ है वो तालीम के लिए हर रोज इज्तिमाई होगा कि आप इसे बन दुआ मांगे चलते दुआ वाला बनना ही है अल्लाह से लेने के लिए ताकतवर रास्ता जो है वो दुआ करे एक लम्हा वो हस्ती का पता यकीनी रास्ता वो दुआ का रास्ता है बताया कि कोई दुआ मांगकर ना उम्मीद न बने तुम्हें दुआ तो कबूल नहीं होती ऐसा कहना मना ऐसा कहना मना है ये ना कहे कि मेरी दुआ कबूल नहीं होती ये मना है दुआ कबूल होती है ईमान वाले की और महफूज होती है ऊपर मौके से अल्लाह उसको देते हैं जिसने मांगा है तो कभी जल्दी भी देते हैं कभी किसी के देर भी देते हैं मगर देते जरूर है और दुनिया में नहीं किया तो आखिरत में उसको महफूज रखता है कि समझे ने इतनी दुआएं मांगी है उसका मैंने कुछ दिया नहीं है जबकि मैंने कबूल करने का वादा किया था अल्लाह और अल्लाह के फरिश्ते इस अजीम शान की दुआएं महफूज रख करके उसका मुआवजा उसको अपने चुकाए हैं अल्लाह और उसके फरिश्ते इस अजीम शान ने कबूल किया नहीं ये लोग क्योंकि वो हमेशा के लिए जाएंगे वहाँ यहाँ तो वक्ति कम औलाद मांगी है औलाद पैदा की हुई मर गई खुशी मर गई वहाँ दूसरी जगह जो हमेशा के लिए तो वो समझना चाहेगा कि सारी दुआ कबूल न होती हो यहाँ मिलता तो अच्छा मत करो ये सब बातें कुरान ने हदीस ने हमको सिखाई है वो करो जो उलमाए हक ने कहा हमारा रुख अल्लाह के तरफ मैं ये पर तो खबर माफी मांगने वाले बने क्या बने अल्लाह को माफी मांगने वाला उसका बड़ा इहतमाम करते हैं सहाबी का नाम अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे सिखाया अल्लाहुम्मा जल्ली मन अल्लज़ी इज़ा अरसलू इस्तबशरू वे इज़ा अताऊ इस्तबशरू
کہ میں نے کسی صحابی کا نام رضی اللہ عنہ کو بغیر کیا تو میں خوش ہو جاؤں گا الحمدللہ جو قرآن ہو جائے تو میں معافی مانگنے لگ جاؤں کیوں کی بات اللہ کو پسند ہے بھول ہو گئی معافی مانگنے آیا ہے معافی دے دیں پھر کہا یہ سب باتیں ضرور نہیں کہتے ہیں رحمت کہتے ہیں اور اس کو انتیم راستے میں بڑا فائدہ یہ ہے کہ چل کے سیکھتے ہیں اٹھتے بیٹھتے سیکھنا سکھانا آتا ہے آپ کے بچے جواب فرمائیں ان شاء اللہ ویسے ہی ہوگا اسی کتابوں سے میں نے اپنے دل کو دیکھا دیر ہوتے ہو کوئی اثر ہے میں نے اللہ کا سجدہ ادا کیا شکر اس کا سجدہ کہ میرے دل پر ایک رائی کے دانے کے برابر کوئی ملال نہیں تھا کہ بڑے مجمع میں مجھے ٹوک لیا اور بڑے مجمع میں مجھے ٹوک لیا میں اسے بیزتی تو سمجھ نہیں سکتا میں نے اللہ کا شکر ادا کیا میں نے اس کا مزہ لیا ارے اگر تم چھوٹے چھوٹے بچے ہو تمہیں تمہارا استاد کوئی سب کے سامنے ڈانٹ دے تو تم گریہ کر دے دوسرے استاد سب کے سامنے بڑے ڈانٹ دے مجھے الگ بلا کے کہہ دے سب کے سامنے بڑے ڈانٹ میرے رب کی قسم اس کے دل میں میری ایمان ہے لہو الملک و لہو الحمد و یحیی و یمیت و هو علی کل شیء قدیر اللہم ربنا صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم اجعلنا نبینا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم بما هو أهله وجزي الأنبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك دينا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أسئلك ما شأننا كلا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنج منا صالح ما أتيتنا اللهم لا تنج منا صالح ما أتيتنا اللهم اجدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا وعافنا ولا تحرمنا اللهم آتنا ولا تؤثر علينا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا إلى طاعتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا أفضل ما تؤتي عبادة الصالحين اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادة الصالحين اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادة الصالحين وآتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل
فاطر السماوات والارض انت ولينا في الدنيا والاخره توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نداما ولا مظلومين اللهم انا نسالك الرضا والجنه ونعوذ بك يا رب من فضلك والنار اللهم انا نسالك الرضا والجنه ونعوذ بك من فضلك والنار اللهم انا نسالك الرضا والجنه ونعوذ بك يا رب من فضلك والنار اے اللہ ہماری بخشش فرما دے ایک ایک امتی کی مغفرت فرما دے اے اللہ پوری امت تیرے دربار میں ہم خشوع ہیں اور ہمارے دربار دربار میں اقراری مجرم ہیں اے مولا ہم پر اپنے جرموں کا اقرار ہے ہم تیرے دربار میں اقراری مجرم ہیں اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے ہماری مغفرت فرما دے پوری امت کی پوری مغفرت فرما دے تیرے حقوق کے ادا کرنے میں ہم سے زیادتیاں بھی ہو گئی ہیں ہم سے کوتاہیاں بھی ہو گئی ہیں اے اللہ ہماری زیادتیوں سے بھی درگزر فرما ہماری کمائی کوتاہیوں کی بات کو بھی معاف فرما اور اپنے فضل کو مسلسل ہمارے ساتھ جاری فرما دے اور جس راستے میں تو راضی راضی ہے اور جس محنت سے اور اس کام سے تو راضی ہے ہمیں اس کے لیے زیادہ زیادہ پابند بنانے کی بولی بتا فرما ہم اپنے آپ کو پابند بنا کر چلیں اور ہماری آخرت کو سامنے رکھ کر کے اپنی زندگی کو گزارنے والے بنے ہمارے ایمانوں میں ترقی عطا فرما اسی ترقی عطا فرما جو ہمیں تیرے نافرمانیوں سے بچا دے اور مزاجوں پر قائم کروا دے اور حالات میں ساری قدم نصیب ہو جائے ایسے ایمان اور یقین ہمیں فرما دے ہماری نمازوں کو شاندار بنا دے اسے خوشو خضوع والی نماز بنا فرما دے ایسی نماز نصیب فرما دے جو تیری رحمتوں کو اتارنے والی اور تیری برکتوں کو ظاہر حال کرنے والی اور مسائل کو دور کرنے والی اے اللہ دعاؤں میں قبول کرنے والی نمازیں اے اللہ ہمیں عطا فرما تیرا دین سیکھنے سکھانے کی ہمیں بھرپور توفیق عطا فرما ہماری اخلاق کو بہتر سے بہتر بنا دے اے اللہ ہمارے اخلاق کو بہتر سے بہتر بنا دے تیرے جنگوں کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما دے اور آخرت میں ہم کو کسی کے ہاتھ میں گرفتار نہ فرما اے اللہ آخرت میں ہم کو کسی کے ہاتھ میں گرفتار نہ فرما کیونکہ ہماری سفر فرما کر ہماری اہلت فرما تیرے حقوق کی ادائیگی میں بھی ہماری اہلت فرما تیرے بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں بھی ہماری اہلت فرما ہماری نیتوں میں اخلاص عطا فرما اے اللہ اخلاص عطا فرما ہمارے دلوں کا رخ صرف تیری ذات کی طرف ہو جائے اور کسی مطلب کی طرف ہمارا دل نہ جائے بلکہ ہمارے دلوں کا رخ تیری کاغذات کی طرف تیری رضا گوئی کی طرف ہمارے دلوں کو پھیر دے صحابہ کرام نے تیری رضا گوئی کو اپنی زندگی کا مقصد بنایا اور تیری رضا کی تلاش میں ہمیشہ آ رہی ہے سکون کا بچپن میں اللہ رضوانا یہ نعمت ہم کو عطا فرما دے تیری رضا مندی سے ہمیں محبت عطا فرما تیری خوشنودی سے ہمیں محبت عطا فرما ہم اپنی زندگی کاموں کو اپنے دل کے کاموں کو صرف تیری رضا کے لیے بنے اور اے اللہ ہماری آخرت کو آسان فرما دے اے اللہ ہماری آخرت کو آسان فرما دے اور ہم کو عطا فرما دے اس دنیا میں بھی آفیت نصیب فرما جانوں میں مالوں میں اور ہر چیز میں ہم کو اس دنیا میں بھی آفیت نصیب فرما اور آفیت نصیب فرما اے اللہ زندگی کے جتنے دن باقی ہیں اپنی مرضیات پر اپنے حکموں پر گزروا دے مرنے کا وقت آئے ہم کو یہ کو ہم کو ایمان پر خاتمہ نصیب فرما اس سے خاتمہ کی دولت نصیب فرما سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما موت اور مآباد موت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما اے اللہ موت اور مآباد موت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما موت اور مآباد موت میں برکت مقدر فرما زندگی کو بہتر سے بہتر بنا لے اور موت برکت والی عطا فرما لے سفر جزا کی اور آخرت کی خوشحالی کی اور حساب کی شدت سے ہماری یہ پوری عمر کی پوری پوری مقصد فرما ہماری زندگی کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ اللہ اس کے اخلاص اور استقامت کے ساتھ ادا کرنے کی بھرپور طور سے عطا فرما جتنے رکاوٹیں ہیں جتنی دشواریاں ہیں جتنی پریشانیاں ہیں اے اللہ ہمیں گناہ ہمارے گناہوں کو معاف بنا کر تمام پریشانیوں کو اور تمام درد کو ہم پر پوری عمر کی اٹھا لے اے اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما اے اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما
دوسری مسلطوں کی مصیبتیں دور فرما. جو لوگ قرض کے دباؤ میں ہیں اللہ ان کے قبضوں میں آسانی پیدا فرما. اللہ الباز روزیوں کے دروازے کھول دے, اللہ الباز روزیوں کے دروازے کھول دے. حرام سے ہماری اور پوری عمر کی پوری کوئی حفاظت فرما. کرنے کے بعد سارے پریوار پر خاص محنت کی فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کے راستے کی جتنی چیزیں مانگی ہے یہ اللہ وہ ہمیں عطا فرما دے. اور یہ اللہ کتنے شروع اور کتنوں سے آپ نے پناہ مانگی ہے, ہم بھی اس سے آپ کی پناہ مانگتے ہیں. جب بنا تک اور جن بھائیوں نے اس نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا ہے وہ دعاؤں کی متوقع ہوئی دعا ہے. اے اللہ ان کے تمام جائز دروں میں پوری فرما دی, ان کی مشکلات کو آسان فرما دے, ان کے کاموں میں اور اس کی دنیا میں بڑی سفا فرما دے, ان کی دنیا اور سب سے بہتر بنا اور ڈالے کہ آپ کے ہم سب کو نصیب فرما. صلی اللہ تعالیٰ محمد اللہ کا حکم ہے, اللہ کے حکم سے سب کچھ